अस्सलामुअलैकुम नाजरीन और सामीन, वेलकम करते हैं आपको यूएई बाखबर चैनल के ऊपर। उम्मीद करता हूँ तमाम नाजरीन खैर वाफियत से होंगे। बढ़ते हैं आज की यूएई की ताज़ा तरीन खबरों की जानिब, लेकिन उससे पहले यूएई की तमाम वीज़ा अपडेट्स और ताज़ा तरीन खबरें सबसे पहले अपने मोबाइल के ऊपर देखने के लिए इस वीडियो को लाइक करें, नीचे मौजूद सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और साथ ही घंटी के निशान के ऊपर क्लिक करके आल के ऊपर क्लिक कर दें। बढ़ते हैं हमारी पहली खबर की जानिब। दुबई कस्टम की एक और बड़ी कामयाबी। दुबई कस्टम की जानिब से ड्रग स्मगलर्स के खिलाफ क्रैक डाउन इंटेलिजेंस इतलात पर मुख्तलिफ कामयाब कार्रवाइयाँ की गईं। दुबई कस्टम ने इंटेलिजेंस इतलात पर मंशियात स्मगलों के खिलाफ ऑपरेशन करके 76.31 किलोग्राम मंशियात कब्जे में ले ली। ऑपरेशन अमराया पोर्ट पर किया गया। मंशियात की मालियत 47.5 मिलियन दरम की है, जिसमें 30.15 किलोग्राम क्रिस्टल मेथ और 46.16 किलोग्राम हशीश मौजूद हैं। दुबई के कस्टम एक्टिंग एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर ऑफ कस्टम इंस्पेक्शन डिवीज़न इब्राहिम कमली ने कहा है कि इंटेलिजेंस डेटा के तज्जिए से हमारे अफसरान को शक हुआ कि हमरियात बंदरगाह पर कुछ मशकूक सरगर्मियाँ होनी हैं और हमारे रिस्क इंजन ने रेड फ्लैग बताई थी। शक होने पर मुख्तलिफ टीमें तश्कील दी गई। हमराया कस्टम सेंटर और कंट्रोल रूम पर टास्क फोर्स को कायम किया गया, जिन्होंने सियाह यूनिट का बराह रास्त तावन हासिल किया। इन्होंने मशकूक जहाज़ पर नज़र रखी और इसके पीछा किया। कंटेनर को स्कैन किया गया और इस बाहर से मालूम हुआ कि ये गैर मामूली है। 9 सनफर कुत्तों की मदद से गैर कानूनी मवाद को कब्जे में ले लिया गया। सुराग रसां कुत्तों ने निशानदेही की। मौके पर मौजूद मोबाइल लेबार्ट्री से जब जांच की गई तो मालूम हुआ कि वहां मंशियात भी मौजूद हैं। कैमली ने बताया कि दुबई कस्टम ने हालिया दिनों में मंशियात स्मगलिंग के इंसदाद के लिए बेहतरीन हिकमत अमली अपनाई है, जिसमें अपनी टीम की इंसदाद को गैर मामूली सतह पर बढ़ाया गया। हमारे मजबूत इंटेलिजेंस की जदीद स्कैनिंग आलात और टेक्नोलॉजी की मदद से मंशियात स्मगलिंग की रोकथाम को मुमकिन बनाया गया है। दुबई कस्टम की जानब से महफूज कौम को मुहिम शुरू की गई है, जिसमें मुल्क को मंशियात की लानत से पाक करना। समुद्री कस्टम सेंटर मैनेजमेंट के कायम मकाम डायरेक्टर सुल्तान सैफ अल सऊदी का कहना है कि इस मुहिम की खातर ख्वाह नताइज सामने आए हैं। 2020 में दुबई कस्टम ने एक कार्रवाई में 662 किलोग्राम की मंशियात स्मगलिंग रोकी थी। बढ़ते हैं हमारी अगली खबर की जानिब। दुबई के हरदल अजीज शेख मोहम्मद राशिद अल मकतूम ने अपनी क़यादत के 15 साल पूरे होने पर दुबई और अमारात की अहम कामयाबियां का जिक्र कर दिया। जी हाँ नाजरीन, दुबई के फरमारवा और मुत्तहिदा अरब अमारात के वज़ीर आज़म नायब सदर शेख मोहम्मद राशिद अल मकतूम को अमाराती हुकूमत की क़यादत संभाले हुए आज 15 साल मुकम्मल हो गए हैं। इस हवाले से इन्होंने आज अपने ट्विटर अकाउंट पर एक खुला ख़त तहरीर किया, जिसमें अपने दौर में होने वाली अहम तरीन कामयाबियों का जिक्र किया। शेख मोहम्मद ने ट्विटर पर अपने अमाराती वज़ीर आज़म के सफ़र के हवाले से तफसीली पैगाम में लिखा, मैंने अपने भाई और मुत्तहिदा अरब अमारात के सदर शेख खलीफा ज़ायद अल नहान के विज़न को पूरा करने के लिए अपनी जानब से भरपूर काम किया। मैंने अमारात में बसने वाले अफराद की खिदमत के लिए अपनी भरपूर कोशिश की है। अपने खसूसी पैगाम में इन्होंने अपनी क़यादत के 15 सालों के दौरान होने वाली हैरत अंगेज़ तरक्की और कामयाबियों से भी आगाह किया है, जिस दौरान इन्होंने मुकामी और वफाकी सतह पर हज़ारों टीमों के साथ काम किया। शेख मोहम्मद राशिद ने कहा कि अमाराती सदर शेख खलीफा के विज़न की तकमील के लिए हज़ारों टीमों ने एक टीम की सूरत में यकजा होकर काम किया। इन्होंने लिखा, हमने गवर्नमेंट में स्ट्रेटेजिक प्लानिंग के असूल वाज़े किए। हमने मुमलकत में 15 नए कवानीन मुतारफ़ करवा कर इन्हें बड़े पैमाने पर कानूनी इस्लाहात की हैं, जो इससे कबल अमारात की तारीख़ में कभी नहीं हुई थी। इस मौका पर इन्होंने अपने दौर में हासिल होने वाली अहम कामयाबियों का जिक्र भी किया है, जो मंदरजा झैल हैं। 500 सरकारी सर्विसेज की फराहमी स्मार्ट टेक्नोलॉजी पर मुंतकिल की गई। इन 15 सालों के दौरान वफाकी बजट का हुजम दुगना से भी ज़्यादा हो गया, जो कि 130% तक बढ़ गया है। मुत्तहिदा अरब अमारात दुनिया भर के मुआशी, समाजी, कानूनी और दीगर 131 इंडेक्टर्स में बेहतरीन रैंकिंग हासिल कर चुका है। UAE का पासपोर्ट दुनिया का ताकतवर तरीन पासपोर्ट बन गया है। अमारात में मुकीम 95% अफराद ख़ुद को यहाँ महफूज ख्याल करते हैं। अरब दुनिया में अमारात की मुआशियत सऊदी अरब के बाद दूसरी बेहतरीन मुआशियत है। गैर मुल्की सरमायाकारी के लिए बेपनाह कोशिश रखने के मामले में भी अमारात बेहतरीन मुल्क बन चुका है। अमारात ने हाउसिंग स्कीम के शोबे में 40 अरब दरहम के सरमायाकारी की है। तालीम के शोबे पर 140 अरब दरहम खर्च किए हैं। समाज के बहबूद और तरक्की से मुतल्लक प्रोग्राम्स पर 94 अरब दरहम के अखराजात किए गए, जबकि सेहत और बीमारियों के तहफ़्फ़ुज़ से मुतल्लक मामलात पर 50 अरब दरहम खर्चे जा चुके हैं। बढ़ते हैं हमारी अगली खबर की जानिब। दुबई में एक अनोखा वाक़या। दुबई में मुकीम गैर मुल्की को खातून से शादी के नाम पर धोखा महंगा पड़ गया।
جی ہاں ناظرین، ایک ایرانی شخص کے متحدہ عرب امارات میں رہتے ہوئے ایک خاتون سے شادی کے لیے دوسرے شخص کی دستاویزات استعمال کرنا مہنگا پڑ گیا۔ عدالت نے ایرانی شخص کو 3 سال کے لیے جیل بھیج دیا۔ دبئی کی ابتدائی عدالت نے 52 سالہ ایرانی شخص پر اپنی ہم وطن خاتون سے شادی کے لیے جعلی دستاویزات استعمال کرنے کے جرم میں انہیں سزا سنائی۔ دونوں کی شادی 2007 میں ہوئی تھی، جب ایرانی شخص نے اپنا جعلی نام استعمال کر کے دوسرے شخص کے پاسپورٹ کا استعمال کیا اور متاثرہ شخص سے شادی کی۔ دونوں کے درمیان ناچاکی تھی اور 2018 میں باہمی رضامندی سے طلاق ہوئی۔ اس دھوکہ دہی کا پتہ اس وقت چلا جب 38 سالہ ایرانی خاتون نے اپنے شوہر سے کہا کہ وہ اپنا آئی ڈی کارڈ بنانا چاہتی ہے اور اس مقصد کے لیے شوہر کے پاسپورٹ کی ضرورت ہے۔ اس پر شوہر نے بیوی کو پہلے تو نظر انداز کیا، لیکن بیوی کے اصرار پر شوہر نے بتایا کہ وہ جعلی دستاویزات استعمال کر کے کسی دوسرے شخص کا نام استعمال کر کے اس سے شادی کر چکا ہے۔ جب خاتون پر یہ راز فشا ہوا تو شوہر نے ان سے جھوٹ بولا ہے تو وہ پولیس کے پاس گئیں۔ دبئی پولیس نے ملزم کو گرفتار کیا، جہاں ملزم نے پولیس کو سامنے اپنے جرم کا اعتراف کیا۔ اس پر ملزم نے پولیس کو بتایا کہ خاتون کے علاوہ سب فیملی ممبران کو معلوم تھا کہ اس کا اصل نام کیا ہے اور شادی کے لیے جعلی دستاویزات استعمال کرنے کے بارے میں بھی معلوم تھا۔ دونوں کا 12 سال کا بیٹا بھی ہے۔ عدالت نے دھوکہ دہی ثابت ہونے پر ایرانی شخص کو 3 سال کے لیے جیل بھجوا دیا۔ بڑھتے ہیں ہماری اگلی خبر کی جانب۔ امارات میں ایک اور بڑی شخصیت انتقال کر گئی۔ جی ہاں ناظرین، امارات میں سوگ کا سما 80 سال تک لوگوں کا مفت علاج کرنے والا نیک بزرگ انتقال کر گیا۔ متحدہ عرب امارات کی فضا آج سوگوار ہے، جس کی وجہ ہے کہ 100 سالہ اماراتی بزرگ عقیدہ علی المہری انتقال کر گئے ہیں۔ المہری نے 80 سال تک تمام افراد کا مفت علاج کیا، کبھی کسی سے علاج کے لیے ایک درہم بھی وصول نہیں کیا تھا۔ 1920 میں العین میں پیدا ہونے والا علی المہری روایتی طریقہ علاج کے ماہر تھے، جنہوں نے ان کی خدمات ابو ظبی ایوارڈ سے بھی نوازا گیا۔ انہوں نے 90 کی دہائی تک مریضوں کا علاج جاری رکھا اور اپنے طبی تجربات سے میڈیکل ریسرچرز اور ڈاکٹرز کو بھی ادویہ سازی کے معاملے میں بھی مفید مشوروں سے نوازتے رہے۔ المہری کی وفات پر ابو ظبی کے ولی عہد اور اماراتی مسلح افواج کے ڈپٹی سپریم کمانڈر شیخ محمد بن زاہد ال نہیان نے بھی تعزیت کا اظہار کیا۔ شیخ محمد نے اپنے ٹویٹر پیغام میں کہا، عقیدہ علی المہری امارات کے ایک وفادار اور قابل احترام سپوت تھے، جنہوں نے اپنے ملک کے کئی دہائیوں تک بلا امتیاز خدمت کی۔ میں ان کے سوگوار خاندان اور رشتہ داروں سے دلی تعزیت کا اظہار کرتا ہوں، اللہ ان کی مغفرت فرمائے۔ بڑھتے ہیں ہماری اگلی خبر کی جانب۔ پاکستانی ڈاکٹرز اور نرسز کے لیے شاندار روزگار کے مواقع میسر آ گئے ہیں۔ پاکستان سے 196 افراد پر مشتمل طبی عملہ کورونا کے انسداد کے لیے کویت پہنچ گیا ہے۔ پاکستانی طبی عملے میں 41 ڈاکٹرز، 131 نرسز اور 24 ٹیکنیکلز ہیں جو کویت کے مختلف ہسپتالوں میں خدمات انجام دیں گے۔ پاکستان میں کویت کے سفیر ناصر المطری نے طبی عملے ارسال کرنے پر پاکستانی حکومت کا شکریہ ادا کیا، تاہم ابھی تک کویتی حکومت کو پاکستان سے مزید ڈاکٹرز اور نرسز کی بھی ضرورت ہے۔ پاکستانی اوورسیز امپلائمنٹ کارپوریشن کی جانب سے بتایا گیا ہے کہ کویت نے جون 2021 تک 1000 ڈاکٹرز اور پیرا میڈیکل سٹاف کی ڈیمانڈ کی ہے۔ کویتی حکومت کی جانب سے مختلف ہیلتھ سیکٹرز میں اسپیشلسٹ افراد کی ڈیمانڈ کی جا رہی ہے۔ گزشتہ 2 ماہ میں اس سلسلے میں 4 مرتبہ اشتہار بھی جاری کیے جا چکے ہیں۔ موصول ہونے والی درخواستوں کے ذریعے امیدواروں کی فہرستیں مرتب کی جا رہی ہیں، جن کے انٹرویوز کچھ دنوں بعد ہوں گے۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی تازہ ترین خبریں۔ مزید اس طرح کی تازہ ترین خبریں سب سے پہلے دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔